इमरान खान नए तोशाखाना केस में अहम पेशरफ हुई है। जी सलमान सफदर साहब, क्या पेशरफ हुई है? देखिए, इमरान खान साहब और उनकी मिसेज़ बुशरा इमरान को नैब ने एक दफ़ा फिर तोशाखाना केस के एक नए गिफ्ट के ऊपर उनको अरेस्ट कर रखा है और उसका रिमांड भी इस वक्त लिया जा रहा है। इस सारी कार्रवाई को हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। इधर जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि आप एक ही केस को, एक ही इल्ज़ाम को कितनी दफ़ा प्रोसिक्यूट करेंगे। क्रिमिनल लॉ में इसकी मुमानियत है। 403 CRPC का और आर्टिकल 13 कॉन्स्टिट्यूशन का वो कहता है कि तमाम जुर्म जो आपके नॉलेज नोटिस में आए वो एक ही ट्रांजैक्शन में, एक ही केस में प्रोसिक्यूट होंगे। कोई केस बच्चे नहीं देता कि पहले कि स्टेप बाय स्टेप, इन बिट्स एंड पीसेस, इन पीस मील अप्रोच, फ्रेगमेंटेड अप्रोच, आहिस्ता आहिस्ता कभी हार का केस होगा, कभी अंगूठी का होगा, कभी घड़ी का होगा, जबकि सारी बातें अगर आपके इल्म में हैं, जो कि जब 14 साल वाला सज़ा का केस तोशाखाना का हुआ तो उनके नोटिस में था। पहला केस बना दिया नैब ने ग्राफ के सेट का, और अब जो केस बना दिया वो बना दिया बुल्गेरी के सेट का। तो ग्राफ और बुल्गेरी की आपस में कोई लड़ाई नहीं है कि उनके केसेस इकट्ठे जॉइंडर नहीं हो सकते या ये मिस जॉइंडर होगा। तो सबसे बड़ी जो नैब की मैला फीडे थी वो ये थी कि जब इद्दत और निकाह केस में 13 जुलाई को जैसे ही इनकी एक्विटल हुआ और ये अडयाला जेल से बाहर निकलने ही लगे थे, तो बुशरा इमरान को उन्होंने मेन गेट से पकड़ लिया कि अब आपको हम नैब की कस्टडी में हम ले रहे हैं एक नए रेफरेंस में। इस तमाम प्रोसेस को, इस तमाम नैब की कार्रवाई को हमने हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। एक मामला जो है वो मिस्टर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, चीफ़ जस्टिस साहब के पास मई के महीने से पेंडिंग है, जिसमें आज हमने बहुत पुरज़ोर इस्तदा की है कि आज दिन तक हमारी सुनवाई उस केस में नहीं हुई, और हम अदालत के आगे अपना ये ग्रीवेंस रखते हैं कि ये तमाम मामलात इलीगल अरेस्ट के, इलीगल रिमांड के और मल्टीपल प्रोसिक्यूशंस के, ये तमाम इंटरलिंक्ड हैं, ये इंटरट्वाइंड हैं। इनको इकट्ठा सुने और इनका इकट्ठा फ़ैसला करें। आज डिविजनल बेंच, जिसकी सरबराही मिस्टर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब कर रहे थे, उन्होंने हमारे इस इस्तदा को और हमारी इस एंजाइटी को कि इस केस में सुनवाई होनी चाहिए और जल्द अज जल्द होनी चाहिए, और तमाम मामलात इकट्ठे ब्रैकेट और क्लब करके चीफ़ जस्टिस साहब को उन्होंने भिजवाए हैं, ये बताते हुए कि इसमें पार्टी की जो एंजाइटी है वो बहुत बड़ी भी है, उसमें वो कोई मुनासिब फ़ैसला करें, या वो ख़ुद सुने, या वो मामला जो दूसरे 2 मामलात कनेक्टेड हैं वो रिट पिटिशंस भी इधर ट्रांसफ़र कर दें। तो अब इनका फ़ैसला इकट्ठे मुतवक्के है, यही हम चाहते हैं। और मेन बात इसमें यह है जो आपकी शायद इल्म में नहीं है कि इमरान खान साहब और बुशरा इमरान दोनों ने अपनी ज़मानत क़बल गिरफ़्तारी इस नए रेफरेंस में जज साहब अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के आगे रखी, और जज साहब ने वो किसी वजह से वो ज़मानत उनको नहीं दी और 2 दिन की तारीख डाल दी, एड इंटरम बेल दिए बगैर, जो वो नहीं ऐसा कर सकते थे। और जैसे ही हम अदालत से बाहर निकलते हैं, बेल मूव होने के बाद, नोटिस होने के बाद, दोनों मियाँ बीवी को नैब आके अरेस्ट करके ले जाती है। तो ऐसा वाक़या तो पहले भी हुआ था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब को ले गए थे नैब 9 मई को। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी गिरफ़्तारी नैब की कलअदम करार दी, नैब की अरेस्ट को इनवैलिड करार दिया, और दोबारा हाई कोर्ट भेजा अल कादिर की बेल में, और मियाँ गुल हसन साहब ने दोबारा अबूरी ज़मानत पे समाअत करते हुए उनको ज़मानत दी। सो हमारे पास बहुत अच्छे प्रेसिडेंट मौजूद हैं। ऑल वी नीड नाउ इज़ अ हियरिंग, जो कि आज हमने अपना पुरज़ोर इस्तदा आमिर फ़ारूक साहब, चीफ़ जस्टिस साहब के आगे रखी है, इनडायरेक्टली थ्रू मिस्टर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब कि या वो सारे मामला इकट्ठे सुन लें या आप सुन लें, वो भेज दें, कोई एक सुने तो तभी बात है। फ़िलहाल अडयाला में इसी केस का रिमांड जारी है। एक देखें, नैब के रिमांड की 90 दिन की तौसीह हुई। 90 दिन होता है, समझ आती है
بڑے کمپلیکس انٹریکیٹ الزامات پہ بہت کچھ تفتیش کرنی ہے. جہاں ایک ہی سوال ہے اور ایک ہی آئٹم کے اوپر سوال ہے تو کیا اس کے لیے آج 25واں دن ہے فزیکل ریمانڈ لیے ہوئے, کیا 25 دن چاہیے نیب کو؟ کیا 90 دن کا پورا انہوں نے ڈوز دینا ہے؟ جب تک 90 دن نہیں ہوں گے ضمانت نہیں ڈالی جا سکتی. تو ہم فی الحال, میں اگر آپ کو اپنی حکمت عملی بتاؤں, ایک شارٹ ٹرم ریلیف ہے کہ ریمانڈ سیٹ اسائیڈ ہو جائے اور ضمانت ڈال دیں, اور ایک لمبی ریلیف ہے اور بہتر ریلیف ہے کہ یہ کیس شروع ہی نہیں ہونا چاہیے. تو ہم نے آج یہی صدا کی ہے کہ ہم سارے کیسز کو کلب کر کے آپ اکٹھا کریں اور حکم فرما دیں کہ ہم یہ چوتھی پروسیکیوشن بھگتیں یا ہائی کورٹ ان کو quash کرے گی. نپ the evil in the bud at the right time. Thank you very much. جی آپ نے سلمان صفدر صاحب سے تو سن لیا کیس کے بارے میں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ سارا یہ جو ناجائز ہو رہا ہے وہ تو لیگلی سلمان صاحب نے آپ کو بتایا, لیکن آپ اچھی طرح سمجھ رہے ہیں کہ ایسا کیس چلایا جا رہا ہے کہ ان سے پتہ ہے کہ اس کی بھی آخر وہی ہوگی جو باقی کیسز کی ہو رہی ہے. اس کو صرف گھسیٹ رہے ہیں. اور عمران خان نے کل کہہ کے بھیجا تھا, ہمیں خاص طور پہ کہا اور ہنس کے کہا تھا, انہوں نے کہا ان کو کہو نواز شریف کا جو 12 سال پرانا اللیگل گاڑیاں جو انہوں نے لی تھیں توشے خانے سے, وہ اللیگل ہے, گاڑیاں آپ لے نہیں سکتے. 12 سال سے کوئی سن ہی نہیں رہا, اور اس وقت ان کو ایک ایک تحفہ لا کے سنا رہے ہیں. پاکستان میں جتنے لوگوں نے تحفے لیے ہیں پہلے بتائیں کہ توشے خانے کے باقی تحفے گئے کیا ہیں, اور کتنے لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم نے تو کبھی ڈکلیئر ہی نہیں کیے. جب ایک ایمانداری سے عمران خان نے یا بشرا بی بی نے اپنے ڈکلیئر کر دیے, ان کے پیچھے پڑ گئے. اب یہ جان کے جو تماشا بنا رہے ہیں یہ ان کے گلے پڑے گا. آپ کو میں کلیئرلی بتا دوں, یہی کیس جو چل رہا ہے نا, آپ کو میں گارنٹی کرتی ہوں کل ہم ہی لوگ کھڑے ہو کے ان سے پوچھیں کہ ذرا اب آپ اپنے سارے جو تحفے تھے اس کا حساب دیں, خاص طور پہ وہ گاڑیوں کا جس میں مریم نواز پھرتی ہے, یا زرداری کے پاس جو گاڑیاں آئی ہیں جو اللیگل ہیں. تو ان کا کیس ہم اب کرنے جا رہے ہیں. ہم ان ساروں کے اوپر کیس کریں گے کہ آپ پہلے جواب دیں کہ آپ پہلے جو اللیگل چیزیں لی ہوئی ہیں, کیا پاکستان یہ میں جو ہمارے چیف جسٹس اسلام آباد کے بیٹھے میں ان کو نہیں نظر آ رہا؟ چیف جسٹس نے 2 مہینے سے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللیگل کیس ہے اور وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے, اس پہ چیف جسٹس ہیئرنگ کینسل کر دیتے ہیں. کیا ان کو جلدی نہیں ہے؟ وہ سننے کے لیے جلدی نہیں ہے. عامر فاروق کے اوپر پہلے بھی عمران خان نے اعتماد نہیں کیا. عامر فاروق کو یہ عزت دینی چاہیے ہم لوگوں کو کہ ہم نے ان کے اوپر وہ اعتماد کیا تھا جب یہ سائفر کر رہے تھے, اور ہمارے سارے سیاستدان اور لائرز نے آگے کہا تھا واک آؤٹ کر جائیں. 6 ججز چھوڑ چکے ہیں, اور ہم نے ان کی عزت کی, ہم نے ان کو عزت دی کہ نہیں, ہر انسان کے دل میں ایک نیکی ہوتی ہے کہ یہ انصاف دیں گے. تو اگر ہم نے عامر فاروق کے اوپر کیا تو یہ یا تو کسی اور کو کیس پکڑا دیں, ان کو تو اول تو سننا ہی نہیں چاہیے, اور پکڑا دیں کسی کو. ان کو کیا یہ لوگوں کا جو موڈ دیکھ رہے ہیں, ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ اس کے بعد یہ ان کو فیس کرنا پڑے گا کہ انصاف دیا کہ نہیں دیا.